कुर्बानी के दिनों में मैंने दो चीज़ें बहुत ही गलत देखी हैं, वो चाहे शहर हो चाहे गांव देहात हो, कहीं का भी माहौल। हमारे मुआशरे में ये दो चीज़ें बहुत गलत हैं और इनका निकलना निहायत ही ज़रूरी है। पहली चीज़ तो ये है कि जब कुर्बानी होती है तो कुर्बानी में दो दो बोटियाँ बांटी जाती हैं। एक तो जिसके घर कुर्बानी होती है वो गोश्त को निकाल कर दूसरे घर में जहाँ कुर्बानी हुई होती है उसके घर भी दो बोटियाँ पहुँचाता है। भाई जहाँ कुर्बानी हो रही है तो वहाँ तो देने की कोई ज़रूरत ही नहीं है और ना ही उसको कोई शिकवा होगा, इसलिए क्योंकि उसने भी कुर्बानी करवाई। आप लोगों को खुश करने के लिए कुर्बानी कर रहे हो या अल्लाह को राजी करने के लिए कुर्बानी कर रहे हो? लोगों को खुश करोगे तो फिर दुनिया तक ही महदूद रह जाएगी, अल्लाह को राजी करोगे तो दुनिया भी संभलेगी और आखिरत भी संभलेगी। आप उन लोगों को देखो कि जिनके घरों में कुर्बानियां नहीं हुई हैं, दो बोटियां मत दो, इतना दे दो कि एक टाइम उसके बच्चे खाना खा लें, एक टाइम उसके यहाँ वो पक जाए और सारे लोग खा लें। दो बोटियां देने से बेहतर है ताकि उनके दिल से भी दुआएं निकलें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं प्यारे इस्लामिक भाई। उम्मीद करता हूं इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह सबको दीन और दुनिया की नेमत से माला माल अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज एक ऐसी वीडियो लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर आया हूं। इस वीडियो का टॉपिक है कुर्बानी करते वक्त अक्सर हम सब ये तीन गलती कर जाते हैं। ये गलती कौन सी है, आइए इस वीडियो में सुनेंगे मौलाना तहसीन जिलानी साहब की जुबानी, और इस वीडियो को देखकर ज्यादा से ज्यादा अमल भी करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो बिना देर किए हुए आइए इस वीडियो को देखते हैं दोस्तों। कुर्बानी के दिनों में मैंने दो चीज़ें बहुत ही गलत देखी हैं, वो चाहे शहर हो चाहे गांव देहात हो, कहीं का भी माहौल। हमारे मुआशरे में ये दो चीज़ें बहुत गलत हैं और इनका निकलना निहायत ही ज़रूरी है। पहली चीज़ तो ये है कि जब कुर्बानी होती है तो कुर्बानी में दो दो बोटियां बांटी जाती हैं। एक तो जिसके घर कुर्बानी होती है वो गोश्त को निकाल कर दूसरे घर में जहां कुर्बानी हुई होती है उसके घर भी दो बोटियां पहुंचाता है। भाई जहां कुर्बानी हो रही है तो वहां तो देने की कोई जरूरत ही नहीं है और ना ही उसको कोई शिकवा होगा, इसलिए क्योंकि उसने भी कुर्बानी करवाई। आप लोगों को खुश करने के लिए कुर्बानी कर रहे हो या अल्लाह को राजी करने के लिए कुर्बानी कर रहे हो? लोगों को खुश करोगे तो फिर दुनिया तक ही महदूद रह जाएगी, अल्लाह को राजी करोगे तो दुनिया भी संभलेगी और आखिरत भी संभलेगी। आप उन लोगों को देखो कि जिनके घरों में कुर्बानियां नहीं हुई हैं, दो बोटियां मत दो, इतना दे दो कि एक टाइम उसके बच्चे खाना खा लें, एक टाइम उसके यहाँ वो पक जाए और सारे लोग खा लें। दो बोटियां देने से बेहतर है ताकि उनके दिल से भी दुआएं निकलें। आप अगर तकसीम कर रहे हो तो सारे गांव में मत तकसीम करो, क्योंकि अक्सर गांव में कुर्बानियां होती हैं। आप ऐसे घर तलाश करो कि जहां कुर्बानी नहीं हुई है वहां पहुंचा दो, 1 किलो, आधा किलो या 250 ग्राम, जैसा भी वो आप निकालो उसमें से, उसी तरीके से वो उतना पहुंचा दो। अगर 2-3 घरों से इस तरीके से 250-250 ग्राम या आधा किलो गोश्त उनके घरों में चला जाएगा, 2 टाइम आराम से उनके खाना पक जाएगा। ये बेहतर भी होगा और उनके दिल से दुआएं निकलेंगी। तो जहां कुर्बानी हुई तो वहां देने की कोई जरूरत नहीं। आप अल्लाह को राजी करो, लोगों को राजी ना करो। एक तो ये मुआशरे में। दूसरी गलती ये है कि जब कुर्बानी होती है तो हमारे कुछ भाई कुछ बहनें फ्रिज में जमा करके और बाद तक खाते रहते हैं, फ्रिज में रख लेते हैं और वो बाद तक रोज खाते रहते हैं। कहते हैं कुर्बानी का गोश्त है, बाबरकत गोश्त है। मेरे भाई बाग बरकत गोश्त है तो क्या ऐसा करोगे कि फ्रिज में जमा कर लोगे? आपको पता नहीं है कि रिस्क तकसीम करने से बढ़ता है। और फिर ये कुर्बानी का गोश्त है, ये गरीबों का हक है, उनको वहां तक पहुंचाओ। अगर आपके यहाँ जमा हो गया है, ज्यादा है, इनको तकसीम कर दो। आप जमा नहीं कर सकते। बहुत लोगों के मुंह ये सुना है मैंने कि वो कुर्बानी के गोश्त से मुहर्रम में हलीम बनाते हैं। बताओ कितनी हैरत वाली बात है, कुर्बानी के गोश्त से मुहर्रम में हलीम बनाते हैं। अल्लाह आपको और देगा, बरकत होगी आपके रिस्क में, आपके पैसों में। तो आप मुहर्रम आते ही आप पैसों से गोश्त खरीद लें, फिर हलीम बना लें। लेकिन ये तरीका जो कुर्बानी के गोश्त को फ्रिज में जमा करके फिर ये अच्छा नहीं है, इसको भी मुआशरे से निकालना होगा। क्योंकि जितना आप तकसीम करोगे, दूसरों के आप पेट को देखोगे, दूसरे के पेट को भरोगे, आप उसको रिस्क उसके यहाँ पहुँचाओगे, अल्लाह ताला आपके रिस्क में भी बरकत अता फरमाएगा, आपके मालो दौलत में भी बरकत अता फरमाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे थे अल्लाह से बातें करने के लिए कोहे तूर पर। एक बहुत ही गरीब इंसान मिल गया, आपको सलाम किया और कहा ऐ अल्लाह के नबी आप कहाँ जा रहे हैं? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं कोहे तूर पर जा रहा हूँ।
کہ آپ کوہ طور پر جا رہے ہیں تو اللہ سے ضرور آپ کی باتیں ہوں گی. کہا کہ جب آپ کی اللہ سے بات تیرا عریضہ ہے پیش کر دینا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کیا عریضہ ہے؟ کہ میرا عریضہ یہ ہے کہ میرے حصے کا جو رزق ہے تو سارا رزق ہے میرے حصے کا وہ مجھے ایک ہی بار میں میرا اللہ عطا فرما دے، کیونکہ آج تک میں نے پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا ہے. ابھی تک جب بھی میں نے کھایا ہے تھوڑا ہی کھایا، میرا پیٹ کبھی نہیں بھرا. جب سارا رزق مجھے مل جائے گا تو ایک دن تو پیٹ بھر کے کھا سکتا ہوں. تو اللہ کی بارگاہ میں آپ یہ فریاد کر دینا کہ سارا رزق میرے حصے کا مجھے مل جائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے. جانے کے بعد اللہ سے باتیں ہوئی، گفتگو شروع ہوئی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسی غریب انسان کی یہ جو فرمائش تھی، یہ جو تمنا تھی، اللہ کی بارگاہ میں عریضہ پیش کر دیا. مولا ایک تیرا بندہ ہے، اس نے یہ عریضہ پیش کیا ہے کہ اس کے حصے کا سارا رزق اسے مل جائے، یا اللہ اس کے حصے کا سارا رزق اسے دے دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے حصے کا سارا رزق ایک ہی بار میں اسے دے دیا. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آ گئے. کچھ دنوں کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ادھر سے گزر ہوا. جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کی گھر کی طرف دیکھا تو ایک عجیب منظر دیکھا، ایک عجیب واقعہ دیکھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ کیا ماحول ہے. اللہ کی بارگاہ میں عریضہ پیش کیا، مولا تو نے تو اس کے حصے کا سارا رزق اسے دے دیا تھا، تو پھر اس کے دروازے پر یہ لنگر کیوں ہو رہے ہیں؟ ظاہر سی بات یہ ہے کہ تو نے جب سارا رزق اسے دیا اس نے تو کھا لیا ہوگا، تو پھر اب یہ اس کے دروازے پر لنگر کیسے؟ لوگ آتے ہیں کھاتے ہیں چلے جاتے ہیں. کیا اللہ یہ سمجھ میں نہیں آتا؟ تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا موسیٰ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں نے اس کے حصے کا رزق اسے دیا تو اس نے کچھ کھایا اور باقی لوگوں میں تقسیم کر دیا، غریبوں میں تقسیم کر دیا. جب غریبوں میں اس نے تقسیم کیا تو میں نے اس کا رزق بڑھا دیا. جب اس کا رزق بڑھا تو اس نے اور زیادہ تعداد بڑھا دی اور زیادہ یہ تقسیم کرنے لگا. یہ زیادہ سے زیادہ تقسیم کرتا گیا، میں اس کا رزق بڑھاتا گیا، یہاں تک کہ آج نوبت یہ آ گئی ہے کہ اس کے دروازے سے لوگوں کی لائن ختم نہیں ہوتی اور لنگر چلتا رہتا ہے، تو میں اس کے رزق کو بڑھاتا رہتا ہوں. تو قربانی کا گوشت ہے تو آپ جمع نہیں کرنا، اس کو فریج میں نہیں رکھنا، فریج میں رکھ کر اور محرم میں حلیم بنا کر مت کھانا. اللہ تعالیٰ پیسے دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی استطاعت دے گا کہ جب وہ ٹائم آئے گا تو آپ خود خرید کر کے حلیم بنا لینا، لیکن فریج میں نہیں رکھنا، کیونکہ اگر آپ فریج میں جمع کر رکھو گے تو پھر رزق میں برکت نہیں ہوگی، گھر میں برکت نہیں ہوگی، مال و دولت نہیں بڑھے گا. تو آپ اس گوشت کو کسی کے پیٹ میں ڈالو گے، یعنی کسی کو غریب کو دے دو گے، اس کا پیٹ بھر جائے گا تو وہ اللہ کا شکر جب ادا کرے گا آپ کے لیے کتنی دعائیں نکلیں گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کو کیسے اضافہ کرے گا اس میں، اور کیسے آپ کا رزق بڑھے گا، اس میں آپ کو بہت زیادہ ثواب میں ملے گا. تو یہ دو چیزیں جو ہے نا معاشرے سے نکال دو. ایک تو 2 بوٹیاں کسی کو بھی مت دو، کم جگہ دے دو لیکن اتنا دے دو کہ ایک ٹائم وہ بندہ کھانا بنا کے کھا لے. ایک تو وہ چیز، اور دوسرا یہ فریج میں جمع کر کے کھانے والا. یہ 2 چیزیں آپ